साल 2012 में एक वक्त ऐसा भी आया जब खुद फरीबी के सुनामी ने पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले लिया था। आगा वकार पठान के नाम से एक खुद साख्ता इंजीनियर ने एक ऐसी वाटर किट बनाने का दावा किया जिसकी बदौलत गाड़ियां पानी से चल सकती थीं। इनका दावा था कि बड़े पैमाने पर इसकी पैदावार के बाद पाकिस्तान के मसाइल मौजज़ाना तौर पर ख़त्म हो जाएंगे। लोड शेडिंग के साथ साथ तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद भी खत्म हो जाएगी। ये शानदार इजाज़त जब दूसरे मुल्कों को फरोख्त की जाएगी तो इसके बाद कौमी खजाना डॉलर से भर जाएगा। अहमकों की जन्नत के इस नज़ारे को इस हद तक मकबूलियत मिली कि न्यूयॉर्क टाइम्स और दुनिया भर के दीगर अखबारों ने भी इस पर तबसरे लिखे। सियासी रहनुमा, मीडिया एंकर्स और ज़्यादातर पाकिस्तानी साइंसदान बशमूल डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और डॉक्टर समर मुबारक मंद जैसे कौमी हीरोज़ भी पानी से चलने वाली इस कार के हक में मैदान में आ गए। सदर आसिफ अली जरदारी ने इस इजाद पर खुशी का इजहार किया और वफाकी काबीना के 3 इजलासों में पानी पर चलने वाली कार के बाद किए पाकिस्तानी मईशत पर तबादला ख्याल किया गया। बाज़ लोगों ने शिद्दत से यह मुतालबा किया कि पाकिस्तान के नए कौमी असासे यानी आगा वकार पठान को अमरीका की खुफिया कुव्वतों के हाथों अगवा होने से बचाने का एहतमाम किया जाए। पाकिस्तान में लाखों की तादाद में मौजूद मौजज़ों के मुंतज़िर रहने और अमरीका से नफरत करने वालों को यह सब कुछ बिल्कुल दुरुस्त नजर आ रहा था। 2022 में एक और किस्म की पानी से चलने वाली कार भी लाखों लोगों को दुरुस्त लग रही है। ये नई कार साबिक वजीर आजम इमरान खान की जानिब से पुरजोश हुजूम के सामने माहिराना अंदाज में लॉन्च की गई और 2012 की कार से भी बड़ा ये मौजज़ा तब से एक के बाद एक रैली में हाथों हाथ लिया जा रहा है। इमरान खान का दावा है कि वो बुरी तरह हाफते मुल्क को एक मरतबा फिर जिंदा कर देंगे। साम्राज्य अमरीका ने एक साजिश के तहत बदउनवान मकामी सियासतदानों को और जर्नैलों के साथ मिलकर इन्हें वजीर आजम के ओहदे से हटाया और मुल्क में एक इम्पोर्टेड हुकूमत कायम की। इमरान खान कहते हैं कि सब कुछ फिर से ठीक हो सकता है अगर मुझे वापस ले आया जाए। एक तरफ जहां आगा वकार पठान ने यह राज अफशा करने से इज्तनाब किया कि इनकी वाटर किट किस तरह काम करती है, दूसरी तरफ इमरान खान अपने मंसूबे खुले बंदों सबको बताते फिर रहे हैं। उनकी वो तकरीरें जो मैंने सुनी हैं इक्तदार में उनकी वापसी के एजेंडे के बारे में बताती हैं। जिस तरह पानी से चलने वाली गाड़ी थर्मोडायनामिक्स के उसूलों की खिलाफ वर्जी करती थी, इसी तरह इमरान खान का पाकिस्तान के लिए एजेंडा कॉमन सेंस की खिलाफ वर्जी पर मबनी है। पीडीएम से ताल्लुक रखने वाले करप्ट सियासतदानों ने मुल्क से अरबों रुपए लूटे, इनसे ये पैसा निकलवा कर खजाना भरेंगे। पाकिस्तान आईएमएफ की शर्तों पर मबनी कर्ज कबूल करने से इनकार करके आईएमएफ को सबक सिखा देगा। बैरून मुल्क मुकीम तहरीक इंसाफ के वोटर डॉलर से भरी तिजोरियां भेजकर रुपए की गिरती हुई कदर को संभाला देंगे। रूसी सदर पुतिन ऐन उस वक्त जब यूक्रेन के खिलाफ जंग शुरू हुई इमरान खान की जानिब से मॉस्को का दौरा करने पर इनका इंतहाई शुक्रगुजार है और वो पाकिस्तान को इंतहाई सस्ते दामों तेल और गैस फराहम कर देगा और लाखों की तादाद में मगरबी बाशिंदे अपनी दौलत खर्च करने पाकिस्तान के सयाहती मकामात पर टूट पड़ेंगे। इस्लाम को तौहीन से बचाना पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का मरकजी नुक्ता होगा। जब भी पेरिस का कोई पागल शख्स तौहीन इस्लाम की किसी कार्रवाई का मुर्तकिब होगा तो फ्रांस और पाकिस्तान में तैनात फ्रांसीसी सफीर कांप उठेंगे। इसके बावजूद कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की दहशतगर्दी को अफगान तालिबान की हिमायत हासिल है, अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत की हिमायत की जाएगी और नरेंद्र मोदी को इतनी सख्त जबान में जवाब दिया जाएगा कि भारत कश्मीर छोड़कर भाग जाएगा। आखिरकार भारत में रहने वाले लोगों को एहसास हो जाएगा कि इमरान खान ने कश्मीर हाईवे का नाम श्रीनगर हाईवे क्यों रखा था। जिस तरह शुमाली कोरिया में है, इसी तरह मुल्क में सिर्फ एक ही अजीम रहनुमा हो सकता है और सिर्फ इसी के साथ वफादारी निभाना सबसे बड़ी नेकी है। इमरान खान का कहना है कि जो लोग इनसे इख्तलाफ करते हैं वो शिर्क का इर्तिकाब करते हैं। यह नज़रिया इनके करीबी हामियों को भी परेशान करके रख देता है। दूसरे दर्जे की तमाम अवामी शख्सियात जैसे साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार हैं, इनका असरो रसूख कम से कम होना चाहिए। सूबों को मालियाती खुद मुख्तारी की ज़मानत देने वाली 18वीं तरमीम को ख़त्म कर देना चाहिए। पाकिस्तान में अखलाकियात का मयार इंतहाई नीचे गिर चुका है। यहाँ लड़कियां गैर मुहज़्ज़ब लिबास पहनती हैं और लड़के घुटनों तक की जीन्स पहनते और सर पर फुटबॉल वाली टोपी उल्टी पहनते हैं। इमरान खान ने अक्टूबर 2021 में इसको तब्दील करने की तरफ पहला कदम उठाया जब इसने एक अथॉरिटी बनाई जिसकी जिम्मेदारी ये थी कि अपने ही बनाए हुए मेयार के मुताबिक अखलाकी इक़दार की हिफाजत के लिए बुराई को रोके और नेकी को फ़रोग़ दे। ये तो सभी को मालूम है कि इमरान खान साइंस से ज्यादा शगफ नहीं रखते, इसलिए पाकिस्तानी बच्चों पर रियाजी और साइंस पर जरूरत से ज्यादा तवज्जो देने के लिए दबाव नहीं डाला जाएगा।
یہ مضامین بہت مشکل ہیں جن کی در حقیقت خاص ضرورت بھی نہیں ہے، اس لیے انہیں اس طرح پڑھانا کافی ہے کہ مدرسے کے بچوں کی طرح اسے آسانی سے یاد کر لیا جائے اور جو آسانی سے ہضم بھی ہو جائے۔ اس کے بجائے عمران خان کی سنگل نیشنل کریکولم کی کتابوں کی بھاری خوراک لڑکوں کو گھوڑے پر سوار اور ہاتھوں میں تلوار لیے ارطغرل غازی بننے کا خواب دکھائے گی۔ عمران خان کے اپنے الفاظ میں القادر یونیورسٹی میں تصوف پر تحقیق ہمارے نوجوانوں کو عظیم رہنما بنائے گی۔ کوئی بھی یہ نہیں بتا سکتا کہ عمران خان کا قبل از وقت انتخابات کا ایجنڈا ان کے یوٹرن سے کتنا محفوظ رہے گا، لیکن ہر مقبول لیڈر جانتا ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2016 میں اعلان کیا تھا، میں ففتھ ایونیو کے بیچ میں کھڑے ہو کر کسی کو گولی بھی مار دوں تو میرا ایک ووٹر بھی کم نہیں ہوگا۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ ماہرین نفسیات کا ماننا ہے کہ ووٹر اس طرح کے رویے کا مظاہرہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ان کے تعصبات، کمزوریوں اور ذہن سازیوں کا لیڈر بڑی چالاکی سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ لوگ عقلی بنیادوں پہ معلومات نہیں حاصل کرتے، اس کے بجائے وہ تیزی سے اثر کرنے والے تسلی بخش جوابات اور پیغامات کی تلاش میں رہتے ہیں۔ جیسا کہ جولین ہکسلے نے مفروضہ پیش کیا تھا کہ انسانی ذہن حقیقت سے متعلق بہت ساری باتیں باہر نکال دیتا ہے کیونکہ بے پناہ تفصیل پر مبنی تصاویر کو سنبھالنا ناقابل برداشت حد تک مشکل ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے کامیاب رہنما پیچیدہ اور کنفیوز کر دینے والے مسائل کو بہت حد تک آسان اور سادہ بنا کر پیش کرتے ہیں۔ مسائل کو انتہائی سادہ بنا کر پیش کرنے والی حکمت عملی اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ سست ذہنوں والے افراد واٹر کٹس جیسی باتوں کی طرف کیوں آسانی سے راغب ہو جاتے ہیں۔ اگر صرف کاروں کی بات ہے تو اس میں صرف پانی ڈالیں اور لطف اندوز ہوں۔ آپ کو تھرمو ڈائنامکس کے اصول سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر سفید فام امریکہ کی بات ہے تو ہر برائی کا سراغ ایک ہی طرح سے لگایا جا سکتا ہے کہ اسے لبرل سازشیوں اور ان کے ایجنٹس کے کھاتے میں ڈال دو۔ لہٰذا ٹرمپ کا جادوئی فارمولا یہ ہے کہ امیگریشن کے دروازے بند کرو، چین کا مقابلہ کرو اور واشنگٹن کے بڑے سرکاری مافیا کو ختم کر دو اور یوں امریکہ اپنی عظمت میں آسمان کی بلندیوں پر پہنچ جائے گا۔ پی ٹی آئی کا فارمولا تھوڑے سے مختلف اجزاء کے ساتھ کم و بیش ایسا ہی سادہ ہے۔ اسلامو فوبیا کا مقابلہ کرنا پاکستان کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ بھارت پاکستان کو تباہ کرنے پر تلا ہوا ہے۔ امریکہ ہمیشہ سے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہا ہے اور پاکستان کے ناکام ہونے کی وجہ کرپشن ہے۔ عمران خان کو اس کے تخت پر دوبارہ بٹھا دو، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا۔ یہ ارزاں اور بنا بنایا حل اپنانے کے لیے دماغ کو کم سے کم استعمال کرنا پڑتا ہے اور قومی عادات میں بھی تبدیلی کی ضرورت نہیں پیش آتی، اس لیے یہ فارمولا ہاتھوں ہاتھ بکتا ہے۔ بدقسمتی سے خان کے بیانیے سے مسحور ہونے والے چند اہم باتوں کو نظر انداز کر جاتے ہیں۔ حقیقی خوشحالی سائنس اور ٹیکنالوجی کو بروئے کار لانے سے آتی ہے اور مہذب رویے کا تقاضا ہے کہ ان لوگوں کا احترام کیا جائے جن سے آپ اتفاق نہیں کرتے۔ ماضی کے پیچھے پڑے رہنے سے ترقی نہیں ہوتی، مثبت تبدیلی کے لیے واضح سوچ اور سخت محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ عمران خان کی واٹر کٹ آغا وقار کی کٹ کی طرح ناکارہ ہے، ایک فزکس کے قوانین کی خلاف ورزی کرتی ہے اور دوسری کامن سینس کی۔ تمام بلبلے آخر کار پھٹ جاتے ہیں اور پی ٹی آئی کے بھی پھٹ جائیں گے، لیکن یہ کب اور کیسے ہوگا کوئی کہہ نہیں سکتا۔ اگر ہم خوش قسمت ہوئے تو پاکستان آنے والے دھماکے سے بچ جائے گا، لیکن اگر ہم خوش نصیب نہیں ہیں تو سمجھیے آگے بہت خوفناک وقت آنے والا ہے۔